आज हम बात करेंगे मेरी जिंदगी 2 की न्यू एपिसोड 19 और 20 के रिव्यूज के बारे में। शादी टूटने के सदमे से कामयार फारिया के घर ही सो जाता है। रूम से निकलते हुए फारिया का बाप उसे देख लेता है और पूछता है, कामयार सो गया? उसकी शादी टूटने तो दुख तो नहीं होना चाहिए। शुक्र करो अब वो तुम्हारा हो गया है, जैसा तुम चाहती हो। फिर सुबह फारिया कामयार की माँ को कॉल करती है और बताती है कामयार मेरी तरफ है कल रात से। उसकी माँ पूछती है, यहाँ जो कुछ हुआ क्या तुम्हें जानती हो इसके पीछे कौन है? फारिया कहती है, इस टाइम आंटी हमें कामयार के बारे में सोचना चाहिए। जो भी हो उसे संभालना मेरा काम है। कामयार उठ के ब्रेकफास्ट के टेबल पर आता है और उस वीडियो में लड़की को गौर से देखता है, जिसकी वजह से वीडियो में सब ने उसे देखा कामयार के साथ और इसकी शादी का दी एंड हो गया। कामयार फारिया से पूछता है, क्या तुम्हें इस लड़की को जानती हो? जिस पे फारिया कहती है, इस लड़की को वीडियो वायरल होने के बाद मैं क्या, अब पूरा शहर जानता है। तुम्हारे साथ तो बहुत सारी लड़कियां होती थी, लेकिन अब किसको मैं याद रखूं? जिस पर कामयार कहता है, मैं कुछ भी कर सकता था मगर आयरा को धोखा नहीं दे सकता था। मैंने जिसके लिए खुद को बदला उसे यूं नहीं छोड़ सकता था, लेकिन मैं याद करके रहूंगा कि ये लड़की कौन है और इसकी हकीकत क्या है। जिस पर फारिया हिल जाती है कि कहीं ये सब में उसका नाम कामयार के सामने ना आ जाए। दूसरी तरफ आयरा की बहन के ससुराल वाले भी उसे ताने देना शुरू कर देते हैं आयरा की शादी टूटने पर। इसी दौरान खावर और उसकी माँ भी फलक से मिलते हैं और तंजिया अंदाज में कहते हैं, हम अफसोस करने आए थे, पर फलक तुम फिक्र ना करना, जो कुछ हुआ अब तुम्हारी बहन से शादी कौन करेगा, लेकिन हम हंस के तुम्हारी बहन को अपने घर की बहू बनाने के लिए तैयार हैं। जिस पर फलक मुंह तोड़ जवाब देती है खावर की माँ को, अभी इतने बुरे दिन भी नहीं आए आयरा के कि सीधा इसी के साथ शादी करने पड़े। इस बात पर खावर को बहुत गुस्सा आता है कि मैंने आयरा की शादी तोड़ने के लिए इतना कुछ किया ताकि वो मेरी हो जाए। इसकी बहन का मुंह अभी भी सीधा नहीं हो रहा। रस्सी जल गई लेकिन बाल नहीं गया। दूसरी तरफ आयरा को कामयार की कही गई बातों के विजन आते हैं, जिसे याद करके वो पल पल रोती है। उसकी माँ भी आती है रूम में खाना लेके, लेकिन वो भी आयरा को समझाने की कोशिश करती है कि सबको भुलाने की कोशिश करो। जिस पर आयरा अपनी माँ से कहती है कि इतना कुछ हो गया जो मेरी मोहब्बत थी, जिसे मैं लड़ के हासिल किया, उसने मुझे खुद से मोहब्बत करने के काबिल बनाया और खुद ही मुझे धोखा दे दिया। माँ, क्या इतना आसान है सब कुछ भूल पाना? और बहुत रोती है। हॉस्पिटल में भी उसकी कोलीग उसकी शादी टूटने का मजाक उड़ाती है, जिसे आयरा फेस नहीं कर पाती। लेकिन आयरा की सहेली उन्हें दो टोक जवाब देती है कि तुम लोगों में इतनी भी शर्म हया नहीं रह गई कि उसके मुंह पर ही आकर तुमने बकवास करने स्टार्ट कर दी है। जिस पर उसकी कोलीग कहती है कि कामयार ने आयरा को बेवकूफ बनाया और ये आसानी से बन भी गई। किसने कहा था सीधा शादी तक पहुँचे? ये अंजाम तो होना ही था। आयरा खामोशी से ये सब सुनती है और वहाँ से चली जाती है। वो अंदर से बिल्कुल टूट चुकी होती है। काम में भी उसका दिल नहीं लगता। फिर हॉस्पिटल में नाइट ड्यूटी करते हुए उसे इमरजेंसी कॉल आती है कि एक सीरियस पेशेंट आया है, उसे हैंडल करें।
جس پر آئرہ اور اس کی دوست فوراً پیشنٹ کی طرف جاتی ہیں، جسے دیکھ کر آئرہ ہکی بکی رہ جاتی ہے۔ یہ وہی لڑکی ہوتی ہے جو کامیار کے ساتھ اس ویڈیو میں تھی جس کی وجہ سے اس کی شادی ٹوٹی تھی۔ سوسائیڈ کیس تھا۔ یہ سب دیکھ کر اس کے دماغ میں مزید اور سوال چل رہے ہوتے ہیں کہ آخر ہوا کیا جو نوبت یہاں تک آ گئی کہ اس لڑکی نے خودکشی ہی کر لی۔ بہت کوشش کرنے کے بعد وہ لڑکی کو سیریس حالت سے نکال لیا جاتا ہے، لیکن وہ بچ جاتی ہے۔ آئرہ اس لڑکی سے بہت ہی بے چین ہو کر پوچھتی ہے، تو پھر یہ تمہیں زہر کس نے دیا؟ لڑکی پھوٹ پھوٹ کر روتی ہے اور کہتی ہے، ڈاکٹر صاحبہ، مجھے کسی نے زہر نہیں دیا، میں خود اپنی زندگی سے تنگ آ گئی تھی۔ لوگ میرے بارے میں گندی باتیں کر رہے تھے، میرے ماں باپ کو دھمکیاں مل رہی تھیں کہ اگر میں نے زبان کھولی تو مجھے جان سے مار دیا جائے گا۔ میں اپنے ماں باپ کو بچانا چاہتی تھی، اس لیے میں نے خود زہر کھا لیا۔ فاریہ بہت خطرناک لڑکی ہے، اس نے مجھے اس دلدل میں پھنسا دیا ہے۔ یہ ساری باتیں سن کر آئرہ پر حقیقت آشکار ہو جاتی ہے۔ اسے یقین ہو جاتا ہے کہ یہ سب کچھ فاریہ کی سوچی سمجھی سازش ہے۔ اس لمحے آئرہ یہ ٹھان لیتی ہے کہ وہ خاموش نہیں رہے گی۔ آئرہ سیدھا پولیس اسٹیشن پہنچتی ہے تاکہ اپنی پیشنٹ کے لیے فاریہ کے خلاف رپورٹ درج کروا سکے، مگر قسمت کو کچھ اور ہی منظور ہوتا ہے۔ جیسے ہی آئرہ پولیس اسٹیشن میں داخل ہوتی ہے، اچانک اس کا سامنا کامیار سے ہو جاتا ہے۔ کامیار پولیس اسٹیشن میں کیا کر رہا ہے؟ اور آئرہ اور کامیار کا اس لمحے آمنے سامنے آنا، کیا یہ محض اتفاق ہے یا قدرت کا کوئی اشارہ؟ آئرہ حیرت سے کامیار کی طرف دیکھتی ہے۔ کامیار بھی ایک لمحے کے لیے رک جاتا ہے، پھر ایک دم سے نظریں چرا لیتا ہے، کیونکہ اب وہ آئرہ کا چہرہ تک دیکھنا نہیں چاہتا۔ آئرہ بغیر وقت ضائع کیے پولیس انسپکٹر کے پاس جاتی ہے اور مضبوط لہجے میں کہتی ہے، میری پیشنٹ نے خودکشی کی کوشش ضرور کی ہے، لیکن اسے شدید ہراسمنٹ کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ اس کی ویڈیوز بنا کر وائرل کی گئیں۔ میں چاہتی ہوں کہ آپ خود جا کر اس کا بیان لیں اور اس کیس پر کڑی کارروائی کریں۔ یہ سن کر پولیس فوراً کام پر لگ جاتی ہے۔ دوسری طرف جب کامیار گھر واپس آتا ہے تو سیدھا اپنی دادی کے پاس جا کر بیٹھ جاتا ہے۔ بھاری آواز میں کہتا ہے، دادی، آج میں نے پھر آئرہ کو دیکھا ہے، مگر دعا کریں کہ اب وہ کبھی میرے سامنے نہ آئے۔ مجھے اس لڑکی سے نفرت ہو گئی ہے۔ میں نے خود کو بدلنے کی بہت کوشش کی، مگر اس نے میری ایک بھی کوشش قبول نہیں کی، الٹا مجھے دھکے دے کر اپنی زندگی سے نکال دیا۔ میں اب زندگی سے تنگ آ چکا ہوں۔ دادی دعا کریں کہ میں مر جاؤں۔ یہ سن کر دادی سخت لہجے میں اسے ڈانٹتی ہیں، کامیار، یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ خدا تمہیں لمبی عمر دے۔ اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گی؟ ایسی باتیں زبان پر لانا بھی گناہ ہے۔ تو دوستو، آپ کے خیال میں کیا آئرہ سچ جاننے کے بعد کامیار سے مل کر سب کچھ صاف کرے گی، یا پھر یہ غلط فہمیاں دونوں کی زندگیوں کو ہمیشہ کے لیے جدا کر دیں گی؟ اپنی رائے کامنٹس میں ضرور دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹویسٹ کے ساتھ۔